हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट वेज में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब दिस चैनल, क्योंकि मैं कंप्यूटर, एंड्रॉइड एंड टेक्नोलॉजी के रिलेटेड इस चैनल पे वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप उसको भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि मैं फेसबुक पर भी अक्सर वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए जानते हैं आज हम इस वीडियो में क्या सीखने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट वेज में खुशामदीद। आज मैं आपको YouTube की सेटिंग नंबर 2 के हवाले से आपको बताऊंगा कि YouTube की सेटिंग कैसे करते हैं उसकी चैनल। उससे पहले मैंने आपको चैनल आर्ट भी बनाना सिखाया, फिर YouTube की प्राइवेसी सेटिंग पार्ट नंबर 1 पे भी कुछ न कुछ आपको इल्म शेयर किया और आपको कुछ नॉलेज से आगाह किया। और इसके बाद आज हम YouTube की प्राइवेसी नंबर सेटिंग नंबर 2 में हम चलते हैं। तो इंतहाई सिंपल मेथड है। उस दिन हमने कुछ न कुछ काम किया था, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको कुछ न कुछ उसकी समझ आएगी। वीडियो पे चलने से पहले ये मेरा चैनल है, आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपका सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयरिंग करना हमारी तरक्की की राह में कोई रुकावट नहीं हो सकती। इंशाल्लाह तरक्की होगी। तो ये देखें, चलते हैं उसी जगह पर जहाँ से हमने इसको छोड़ा था। ये आप देख रहे हैं कि यहाँ से हमने उस दिन छोड़ा था फीचर कंटेंट। यहाँ पे हमने उस दिन यहाँ तक हमने अपने चैनल की सेटिंग को क्लियर किया था। उसके बाद ये ब्रांडिंग ऑप्शन आता है, यहाँ पे हमने सिंपली क्लिक करना है। ब्रांडिंग पे ये देख रहे हैं कि ऐड ए वाटरमार्क। ऐड ए वाटरमार्क का क्या मतलब है कि फॉर एग्जांपल ये जो हमने अपनी कोई भी वीडियो चलाई है, तो जो हम चलाएंगे तो यहाँ पे एक आइकन शो हो जाएगा, चाहे YouTube का होगा, चाहे हमारा जो लोगो है वो हम लगा सकते हैं, या सब्सक्राइब का बटन यहाँ पे हम लगा सकते हैं। यानी इसका मतलब ये है वाटरमार्क का। तो यहाँ पे हमने ऐड वाटरमार्क करना है। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं कि ऐड वाटरमार्क, हम ब्राउजर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। हम अपना कोई भी लोगो है या कोई भी गूगल से सब्सक्राइब का बटन अपलोड किया तो वो भी हम इधर ला सकते हैं, और उसके बाद हमने सेव कर देना है। तो सेव करेंगे तो वो हमारी वीडियो पे ऐड वाटरमार्क आ जाएगा। उसके बाद ये सेव करेंगे। नेट की स्पीड स्लो है, जरा काइंडली वेट कीजिएगा। ये इसके बाद यहाँ पे आपका ऑप्शन ये आप देख रहे हैं कि एंड ऑफ वीडियो के एंड पर लगाना चाहते हैं, कस्टम स्टार्ट टाइम स्टार्ट पे लगाना चाहते हैं, इंटर वीडियो के अंदर लगाना चाहते हैं। जहाँ पे आपका दिल है, ज्यादातर एंड ऑफ वीडियो होता है। और उसके बाद यहाँ पे ड्यूरेशन है, टाइमिंग है, कितना रखना चाहते हैं, 50 सेकंड रखना चाहते हैं, 1 मिनट रखना चाहते हैं करके फिर आपने अपडेट के बटन पर आपने क्लिक कर देना है। तो ये आपको दोस्तों उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसकी कुछ न कुछ आपको समझ आएगी होगी। इसके बाद नीचे वाले ऑप्शन पे जाते हैं, एडवांस के ऑप्शन पर। यहाँ पे हमने सिंपली क्लिक करना है और एक नया पेज हमारे सामने नमूदार हो जाएगा। ये आपके सामने कंट्री है, यहाँ पे आपने कोई भी अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। हम पाकिस्तान में रहते हैं, कोई इंडिया में रहता है तो इंडिया, बांग्लादेश है तो बांग्लादेश, जो भी किस में रहता है। इसके बाद चैनल कीवर्ड, यहाँ पे अपने चैनल अपना कीवर्ड डालना है। चैनल के कोई ना कोई अपना कीवर्ड डालना है। अगर कंप्यूटर के रिलेटेड है तो यहाँ पे आपने डालना है कंप्यूटर टिप्स एंड ट्रिक्स, या कोई भी अपने पास से लिख सकते हैं, बेस्ट वेज ऑनलाइन ये लिख सकते हैं। उसके बाद आप नीचे आ जाएं। इनमें से कोई खास ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे अलाउ रखना है। अलाउ माई चैनल ए अपीयर इन अदर चैनल्स रिकमेंडेशन, यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक रखना है। उसके बाद नीचे आ जाए तो ये आप डिस्प्ले द नंबर ऑफ पीपल सब्सक्राइब टू माय चैनल, के जो आपके सब्सक्राइबर हैं, जो जितने भी हैं 10 हैं, 15 सब्सक्राइबर जो भी आपके बनते हैं, क्या वो आपने छुपा कर रखने हैं, हाइड कर रखने हैं या सामने रखने हैं। तो यहाँ से डिस्प्ले भी कर सकते हैं, डू नॉट डिस्प्ले भी कर सकते हैं। तो मैंने छुपाए रखे हैं, तो यहाँ पे फिर आपने सेव कर देना है।
تو اس کے بعد دوستو چلتے ہیں انالائٹکس کی طرف. یہ بہت ہی امپورٹنٹ آپشن ہے, اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اس کی نالج, اس کا علم ہر بندے کو جو بھی یوٹیوب پر کام کرتا ہے اس کی کچھ نہ کچھ اس کو سمجھ ہونی چاہیے کہ انالائٹکس میں کیا ہونا چاہیے. بیسیکلی یہاں پہ آپ کی ارننگ شو ہوتی ہے, پھر یہاں پہ آپ کے سبسکرائبر شو ہوتے ہیں, جو آپ کے 48 آورز میں آپ نے جو کمایا, جو کچھ کام کیا, وہ یہاں پہ آپ کا سب شو ہوگا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ شو تب ہی کرے گا کم از کم 1 مہینہ آپ کا چینل پرانا ہو, پھر کچھ نہ کچھ 10-20 اس پر ویڈیو بھی اپلوڈ ہوئی ہوں, تو پھر یہ سب کچھ آپ کا بتا دے گا. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ آپ سمپلی دیکھ رہے ہیں تو یہ واچ ٹائم ہے. اس کے بعد ویوز جو بھی آپ کے ہیں, جتنے بھی آپ کے ویوز ہیں وہ نیچے آ جائیں گے. تو اس کو آپ نے خود ہی چیک کر لینا, اتنا مشکل میتھڈ نہیں ہے, یہ بالکل آسان سا آپ کے سامنے پیج ہے. صرف آپ نے سمپلی یہاں سے آپ نے دیکھنا ہے, چیک کرنا ہے. یہاں پہ آپ کی اسٹیمیٹڈ جو ارننگ ہوگی وہ ہوگی جتنے بھی آپ نے ڈالر کمائے ہیں, 100 کمایا, 500, 1000, 10,000 جو بھی کمائے. یہاں کے سبسکرائبر ہیں, ویڈیو ان پلے لسٹ ہے, شیئرنگ ہے, کمنٹس ہے, ڈس لائک, لائک ہے. اس کے بعد سب سے آپ نیچے آ جائیں تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ٹاپ جیوگرافی ہے. یہاں پہ پاکستان سے کتنی ٹریفک آپ کی آئی ہے, انڈیا سے کتنی آئی ہے, یونائٹڈ عرب امارات سے کتنی آئی ہے, بنگلہ دیش سے, سعودی عربیہ سے کتنی آئی ہے. اس کے بعد ٹریفک سورس ہے, یوٹیوب چینل کے کتنے پرسنٹ ہے, ادر یوٹیوب فیچر سے کتنے پرسنٹ ہے, سجسٹڈ ویڈیو کتنی ہے. یہ آپ کی یہ آپ کو ڈیٹیل بتائے گا. اس کے بعد نیچے آ جاتے ہیں تو ریئل ٹائم, یہ آپ دیکھ رہے ہیں ڈیش بورڈ پر, آپ دیکھ رہے ہیں چینل کی سیٹنگ پر, آپ دیکھ رہے ہیں اس یوٹیوب کے چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا. ریئل ٹائم, یہاں سے آپ کو اس کے ریئل ٹائم آپ کو بتائے گا. یہاں پہ آپ کو یہ ریئل ٹائم بتائے گا کہ آپ کا کتنا اصلی ٹائم ہے. 24 آور کا یہ سارا کچھ آپ کو دکھائے گا. لاسٹ 60 منٹ میں آپ نے کتنے کمایا, یہ ہر تھوڑی دیر بعد 10 سیکنڈ بعد یہ اپڈیٹ ہوتا رہتا ہے. خود ہی نیا جو بھی آپ کے جتنے بھی ویوز ہوں گے وہ یہاں پہ شو ہو جائیں گے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ کچھ نہ کچھ آپ کو سمجھ آئے گی, اتنا مشکل میتھڈ نہیں ہے. اس کے بعد مزید آپ نیچے آ جائیں تو ان میں سے کوئی اتنا خاص نہیں ہے, لیکن یہاں پہ یہ سبسکرائبرز, یہاں پہ آپ آ جائیں, یہاں پہ کلک کریں تو آپ کے یہ بتا دے گا کہ فلاں دن میں آپ نے اتنے سبسکرائبر حاصل کیے, فلاں دن میں آپ نے اتنے سبسکرائبر حاصل کیے. تو یہ آپ کے سامنے سارا کچھ نکال کے دے دے گا, بالکل ریئل جو بھی چیز ہوگی. یہ دیکھ رہے ہیں کہ لوڈ لے رہا ہے. یہ سبسکرائبر کہ فلاں ڈیٹ کو آپ نے اتنے سبسکرائبر حاصل کیے, فلاں ڈیٹ کو اتنے حاصل کیے, تو اس کے کل سبسکرائبر جو بھی ہوں گے وہ یہاں پہ شو کر دے گا. جہاں سے میرے 14 ہے تو اس نے شو کر دیے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ نیچے آ جائیں, سبسکرائبر سے نیچے لائک اینڈ ڈس لائک, کہ ایک ہفتے میں یا چند دن میں آپ نے کتنے لائک حاصل کیے. یہاں پہ جو ہی کلک کریں گے تو یہ آپ کے سامنے ایک نیا پیج نمودار ہو جائے گا. امید ہے کہ انشاءاللہ اس کی کچھ نہ کچھ آپ کو سمجھ آ ہی رہی ہوگی. میں تھوڑا سا نالج ہے تو اس کے ذریعے سے میں آپ کو جتنا بھی میرے پاس نالج ہے میں اس کے ذریعے سے آپ کو بتاتا ہوں. تو کائنڈلی کمنٹس کے ذریعے سے آپ نے کوئی بھی سوال پوچھا تو انشاءاللہ میں کلیئر کر دوں گا. تو اس کے بعد یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ فلاں جو ہے ویڈیو جو تھی اس کو کتنے لائک ملے ہیں, فلاں کو کتنے لائک ملے ہیں. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں. اگر ڈس لائک کو ملا ہے تو اس نے یہ بھی شو, یہاں پہ ڈس لائک اور یہاں پہ لائک یہ شو کرے گا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں. امید ہے کہ انشاءاللہ اس چھوٹے سے ٹیوٹوریل کی آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ آ ہی گئی ہوگی. تو مزید اگر کوئی بھی آپ نے کمنٹس کے ذریعے سے سوال پوچھنا ہو تو کائنڈلی پلیز زحمت کا موقع ضرور دیجیے گا. اس ویڈیو کو ہو سکے اگر اچھے لگے تو ضرور لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, اور اس اپنے چینل کو سبسکرائب کرنا پلیز مت بھولیے گا. چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.